अस्सलाम वालेकुम। तो आज हमारे साथ है शहजाद दानिश भाई। तो आज हम इनसे कुछ गुफ्तगू करेंगे। आज हमारा टॉपिक है ये रोल ऑफ मीडिया इन इन्वायरमेंटल अवेयरनेस। तो शहजाद भाई से मेरा पहला सवाल ये है कि मीडिया का किरदार क्या है इस मुआशरे में अवेयरनेस पैदा करने के लिए। तो सबसे पहले देखिए, मीडिया का बहुत ही अहम किरदार मीडिया ख़ुद जो है ना अदा करता है इस दौर में। ख़ास तौर पर सोशल मीडिया ट्रेंड पे चल रहा है। पहले लोग जो है ना न्यूज़पेपर बहुत पढ़ा करते थे और वो वही तक महदूद होता था जो लोग जो है ना तालीम जिसने हासिल किया हुआ हो वो सिर्फ पढ़ सकते थे प्रिंट मीडिया को, यानी न्यूज़पेपर को। और उसके ज़रिए जब वो पढ़ेंगे, अखबार को देख के कुछ पढ़ेंगे तो दूसरे लोगों को जब बताएंगे तब वो उस चीज़ से आगाह होता था। उसके बाद रेडियो वजूद में आया। रेडियो में ये हो गया कि आप सुन सकते थे, मतलब जिनको उर्दू या इंग्लिश जो भी ज़ुबान समझ में आ जाती हैं तो उनके लिए वो सुन के समझ सकते थे। और जो है ना रेडियो का ये बहुत अहम किरदार अदा रहा। उसके बाद जो है ना हमारे पास टेलीविज़न आया। टेलीविज़न में मुख्तलिफ़ किस्म के चैनल्स के थ्रू हमें बहुत से जो है ना आगाही मिलते हैं, सच एज़ न्यूज़, ख़बरें जो है ना हमें टेलीविज़न के थ्रू ही मिलते हैं। लेकिन टेलीविज़न में लिमिटेड इंफॉर्मेशन होती है। जी बिल्कुल, ये आपने सही कहा, इंफॉर्मेशन लिमिटेड होती है क्योंकि जो एक माशरे के अंदर छोटा सा जो मसला मसाइल पेश आते हैं वो जो है ना टेलीविज़न के ऊपर जो है वो नहीं करता, शो नहीं करता। लेकिन उसके लिए छोटे प्लेटफॉर्म है, लेकिन वो उस पर आजकल बहुत सारे लोग आए हुए हैं। सोशल मीडिया, यानी सोशल मीडिया के ऊपर हर किस्म के लोग हैं, हर ममालिक के लोग हैं। तो आपके छोटे से छोटे मसाइल को भी आप एक वीडियो की क्लिप की शक्ल में जब आप सोशल मीडिया के ऊपर अपलोड करोगे तो हर किस्म के लोग उससे अवेयरनेस हासिल कर सकेंगे और वो इजीली उससे इंफॉर्मेशन हासिल कर सकेंगे। बेहतरीन जवाब, नहायत ही खूबसूरत तरीके से आपने मेरे सवाल का जवाब दिया। तो मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि लोगों में और इस मुआशरे में मीडिया की वजह से अकॉर्डिंग टू यू क्या क्या तब्दीली आई हैं अब तक इस दौर में। जी, अगर हम देखा जाए तो मीडिया आने के बाद पहले लोग न्यूज़पेपर पढ़ा करते थे। तो आप अगर इस दौर में देखें तो जो न्यूज़पेपर पढ़ते थे उनकी स्किल्स, उनके जो बोलने के अंदाज़, जो रीडिंग जो करता है, उनके लहजे बहुत ज़बरदस्त हैं। लेकिन इस दौर में जब मीडिया वजूद में आया, लोग जस्ट उसको देखते हैं, पढ़ते नहीं हैं, सुनते हैं और वो एक ही बार आपकी आंखों से गुजर जाता है, वो याद नहीं रहता। लेकिन जब प्रिंट मीडिया आपके सामने आता है, आप न्यूज़पेपर उसको उठा लिया, आपने पढ़ लिया, आपने साइड पे रख दी और आपको कोई चीज़ याद नहीं आया, दोबारा उसको उठा के आप पढ़ सकते हो। न्यूज़पेपर का ये फ़ायदा है। लेकिन मीडिया आने के बाद ये मुख्तलिफ़ किस्म के ड्रामेस जब जो है ना मीडिया के ऊपर आए, यानी मुख्तलिफ़ किस्म के चैनल के ऊपर ड्रामे स्टार्ट हो गए तो लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़े। पहले लोग एक दूसरे से मिलते थे, बातें करते थे, दुख दर्द एक दूसरे को बयान करता था। तो इस तरह एक दूसरे के लिए इतना मसला मसाइल पैदा नहीं होता था। एक दूसरे से अपना कोई मसला मसाइल हो तो शेयर कर देता था और वो उस चीज़ से आगाही जब होते थे तो दूसरे बंदे के लिए जो मसला मसाइल है तो वो पहले वाला बंदा उसको अपना ही मसाइल समझ के उसका हल करने के लिए उसके साथ जाते थे। इस दौर में ऐसा कुछ भी नहीं है। ड्रामे देखने के बाद उसमें कुछ ऐसे ड्रामास वजूद में आए हैं जिसमें जो है ना किरदार सही नहीं है, किरदार सही शो नहीं कर रहा, फैमिली के साथ बैठ के देख नहीं सकते। हाँ, इतने बेहिस हो गए हैं हमारे जो मीडिया जो है ना। हाँ, तो आप सही तरीके से उसको फैमिली के साथ बैठ के आप नहीं देख सकते हैं। बेहदगी ज़्यादा हुए हैं पहले की निस्बत। पहले लोग जब टेलीविज़न वजूद में आया, लोग हैरान होते थे ये कैसी चीज़ें हैं जहाँ पे हर किस्म के लोग मौजूद हैं। तो बाद में जब ये चीज़ें कुछ एक्स्ट्रा चलने लगे, जो है ना उनके लिबास, रहन सहन, बैठना, बातें करने के अंदाज़, जब मीडिया पे आप देखते हैं तो घर में जो भी मीडिया देखते हैं, जो है ना टीवी देखता है, टीवी शोज़, घर में जो भी बैठे हुए ना वो यही कोशिश करता है कि उसमें जो रोल प्ले कर रहे हैं वो ड्रामे के अंदर जो लड़की या लड़का वो खुद घर पे बैठ के यही किरदार अदा करने की कोशिश करता है जो कि उस माशरे के लिए ज़ेब नहीं रहता।
اس کی وجہ سے یہ بالکل برے افیکٹ پڑ سکتے ہیں ہمارے لائف کے لیے. بہترین، ایک بار پھر آپ نے بہت ہی نہایت خوبصورت انداز میں آپ نے جواب دیا، آپ کا بہت شکریہ. تو میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے کہ ابھی جو سوشل میڈیا پہ یا ٹیلی ویژنس وغیرہ پہ بہت سارے فیک نیوز چلتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے مسائل کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ جی بالکل، یہ سوال بہت اچھا سوال کیا آپ نے. فیک نیوز کے حوالے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو کوئی انسٹاگرام ریلز پہ آتے ہیں کہ فلان کریم آپ لگا دے تو 3 دن کے اندر آپ کے جو ہے نا اسکن جو ہے نا سفید ہو جائیں گے، یہ چیزیں فلان چیزیں. وہ مسئلہ یہ پیش آتا ہے جب وہ ڈاکٹر سے رجوع نہیں کرتا، ڈائریکٹلی وہی ریلز دیکھنے کے بعد گھر پہ جو چیزیں پڑے ہوتے ہیں وہ وہی استعمال کرتا ہے، تو ان کے اسکن کے ساتھ وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں، اس الرجی پیدا ہوتا ہے، تو ان کے اسکن بالکل خراب ہو جاتا ہے، ڈیمیج ہو جاتا ہے، ان کو بہت نقصان اٹھانا پڑتا ہے. جو کہ چھوٹے چھوٹے چیزیں ہیں فیک نیوز، جیسے کہ ریسنٹلی اگر ہم دیکھا جائے تو بنگلہ دیش کا ایک کھلاڑی ہے تمیم اقبال کے حوالے سے لوگوں نے جو ہے نا خبر پھیلا دی کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا اور وہ اس دنیا میں نہیں رہے. ایک چینل جب میں دیکھ رہا تھا وہیں پہ آ رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ تمیم اقبال اب اس دنیا میں نہیں رہے. 2-3 دن کے بعد دوبارہ خبر چلی کہ وہ تو ٹھیک ٹھاک صحیح سے چل رہے ہیں، ان کی صحت ٹھیک ہو گئی ہیں. تو یہ نقصان جو ہے نا عوام کے لیے بھی ہیں اور بذات خود میڈیا خود کے لیے بھی ہیں، کیونکہ جب ایک بار آپ میڈیا کے تھرو جھوٹ بولو گے تو آپ کے لیے یہ نقصان ہے، دوبارہ کوئی بندہ اس میڈیا پہ کوئی آپ کو دیکھنے کے لیے کوئی بندہ نہیں آئے گا، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ آلریڈی اس نے پہلے جھوٹ بول دیے ہیں، تو وہ سمجھتا ہے کہ جو جتنے بھی یہ باتیں کرتے ہیں یہ جھوٹ ثابت ہو سکتا ہے. تو یہ میڈیا کے لیے بھی نقصان دہ ہیں اور عوام کے لیے بھی نقصان دہ ہے. عوام تو یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ ہاں یار بے شک یہ کام ہوا ہوگا، لیکن جب ان کو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ چیز تو آلریڈی نہیں ہوئی لیکن پھر بھی میڈیا نے بیان کیا ہے، تو یہ میڈیا کے لیے بھی نقصان ہے، عوام کے لیے بھی نقصان ہے. جی سر. تو میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ ہم سوشل میڈیا کے تھرو سوشل میڈیا کے تھرو ہم ایسا کیا کر سکتے ہیں کہ لوگوں تک زیادہ سے زیادہ آگاہی پھیلے؟ جی آپ سوشل میڈیا کے تھرو بھی کر سکتے ہیں، بہت سا آگاہی آپ دے سکتے ہیں. مثال کے طور پر ایک انفلوئنسر ہوتا ہے جو کہ اپنے ویڈیوز میں شارٹ کٹ استعمال کرتا ہے، لیکن آپ اس کو اس طرح اس انداز میں آپ بہتر کر سکتے ہیں کہ اس میں کوئی فیک نیوز نہ ہو، اس میں کھرا سچ ہو، اس میں کوئی جھوٹ نہ ہو. تو لوگ آپ کے اوپر ٹرسٹ کریں گے، میڈیا کے اوپر ٹرسٹ کریں گے، تو لوگ زیادہ سے زیادہ آگاہی حاصل کر پائیں گے، انفارمیشن حاصل کر پائیں گے، ایک دوسرے کی مدد کر پائیں گے. جب آپ فیک نیوز چلائیں گے تو معاشرے کے اندر جو جھگڑا فساد جو چیزیں ہیں وہ دن بدن بڑھتا جائے گا، اس میں کوئی امپرومنٹ نہیں آ سکتا. تھینک یو سو مچ شہزاد بھائی، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا، آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ہمارے لیے ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ اپنے قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے جتنا ہو سکے سوشل میڈیا پہ اویئرنیس پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ ایسی چیزیں، ایسی بات سوشل میڈیا پہ یا میڈیا کے تھرو ایسی چیزیں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں جو لوگوں کے لیے اویئرنیس پیدا کرنے کا ذریعہ بنے، نہ کہ یہ جو سائبر کرائم وغیرہ ہو گیا، فیک نیوز وغیرہ ہو گیا، ان سب سے خدا را دور رہیں. اپنے ملک کے لیے، اپنے پاکستان کے لیے جتنا ہو سکے سوشل میڈیا کو اپنے فلاحی کاموں کے لیے یوز کرنے کی کوشش کیجیے گا. والسلام.